नाज़रीन, गेम ऑफ थ्रोन्स के अंदर एक बड़ी तब्दीली आई है। काफ लीग ने गालिबन अब अपना फैसला एक हद तक कर ही लिया है, उन्होंने सुना दिया है। परवेज इलाही साहब और मुन्नस इलाही आज बनी गला गए। इमरान खान साहब से उनकी वहां पे बड़ी तवील एक मुलाकात हुई। उस्मान बुज़दार साहब का इस्तीफा जो है वो जमा करवा दिया गया। उस काफ लीग के अपने अंदर एक स्प्लिट हो गया है। वफाकी वजीर उन्होंने भी अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, गेम ऑफ थ्रोन्स के अंदर एक बड़ी तब्दीली आई है और काफ लीग ने गालिबन अब अपना फैसला एक हद तक कर ही लिया है, उन्होंने सुना दिया है। क्योंकि आज बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है। परवेज़ इलाही साहब और मुन्नस इलाही आज बनी गला गए। इमरान खान साहब से उनकी वहाँ पर बड़ी तवील एक मुलाकात हुई। उससे पहले हुकूमती टीम की जानिब से इनके वज़रा गए थे परवेज़ इलाही से मुलाकात करने के लिए, और वही बात थी कि उन्होंने उनको वज़ारत आला पंजाब की जो है वो ऑफ़र कर दी थी। जिसके बाद काफ लीग की जानिब से कहा गया था कि जी ये ऑफ़र जो है हम वज़ीर आज़म के मुंह से ख़ुद सुनना चाहते हैं कि वो ख़ुद ये ऑफ़र करें। तो उन्होंने कहा ठीक है, आप आइए, आके उनसे मुलाकात कर लें। जिसके बाद ये बनी गाला गए और वहाँ पर इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात हुई और इमरान खान साहब ने उनको बाकायदा तौर पर ये ऑफ़र की। उस्मान बुज़दार साहब का इस्तीफ़ा जो है वो जमा करवा दिया गया है। उस्मान बुज़दार साहब ने वज़ारत आला के ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है और इस सिलसिले में फ़ारूक हबीब साहब ने ट्वीट किया और उन्होंने ये इतला दी कि जी उस्मान बुज़दार ने बाकायदा तौर पे इस्तीफ़ा दे दिया है। अच्छा, अब इस सारी सिचुएशन के अंदर एक और जो डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि तारिक बशीर चीमा जो काफ लीग के वज़ीर हाउसिंग थे, वफाकी वज़ीर बराए हाउसिंग थे, उन्होंने भी अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। अब ये बड़ी एक मिक्स्ड किस्म की एक सिचुएशन थी कि एक जगह काफ लीग जो है वो हुकूमत के साथ जाने का इरादा रखती है और दूसरी जगह पे तारिक बशीर चीमा जो है वो अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे रहे हैं। तो इस बात की कुछ समझ नहीं आती थी। अब तक की इतलात के मुताबिक जितने जब मैं अभी ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो बात ये समझ आती है कि काफ लीग के अपने अंदर एक स्प्लिट हो गया है। ये खबरें बड़ी देर से चल रही थी कि चौधरी शुजात हुसैन जो हैं वो अपोजिशन के साथ जाने के हामी हैं, जबकि परवेज़ इलाही और मुन्नस इलाही जो हैं वो हुकूमत के साथ जाने के हामी हैं। अब इस तरह ये लग रहा है कि शायद इसके अंदर भी एक स्प्लिट आ रहा है और ये समझा जा रहा है कि शायद काफ लीग जो है वो अब दो धड़ों के अंदर बंटने जा रही है। अब देखना ये है, लेकिन मुन्नस इलाही का ये कहना है, एक मेरी सोर्स से मुझे पता लगा है कि मुन्नस इलाही का ये कहना है कि हम तारिक बशीर चीमा को मना लेंगे। ऑब्वियसली इस्तीफ़ा जमा करा देना नहीं होता, सिर्फ इस्तीफ़ा एक्सेप्ट भी करना होता है। तो वो करना तो प्राइम मिनिस्टर ने एक्सेप्ट होता है। तो अगर उनका इस्तीफ़ा एक्सेप्ट ही नहीं किया जाएगा तो फिर भी एक रूम है कि उनको मना लिया जाए। लेकिन तारिक बशीर चीमा साहब ऑलरेडी एक ट्वीट कर चुके हैं जिसमें उन्होंने बाकायदा तौर पर ऐलान किया कि जी मैं अपनी ज़मीर की आवाज़ के मुताबिक वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ वोट करूँगा, यानी वो अपोजिशन के साथ खड़े होना चाहते हैं। मैं आपको ये बता दूँ कि तारिक बशीर चीमा साहब जो है इनका साउथ से ताल्लुक़ है और इनके बारे में जो मेरे वहाँ के माहिरीन से बात हुई है उन्होंने कहा है कि जी इनका अगर ये अगले इलेक्शन के अंदर दोबारा इलेक्शन जीतना चाहते हैं तो इनका नून लीग के साथ खड़ा होना बहुत ज़रूरी है, जिसकी वजह से इनकी इंक्लिनेशन भी जो है वो नून लीग की तरफ ही थी। आज जो पेशरफ्त हुई थी उसमें बल्कि कल जब पहले नून लीग का वफ्द जो है वो आके इनसे मिला था तो खबरें ये थी कि नून लीग ने इनको वज़ारत आला देने से इनकार कर दिया हुआ है, जिसकी वजह से, और इनको कहा था कि जी सीट एडजस्टमेंट्स कर लीजिए लेकिन हम आपको वज़ारत आला नहीं दे सकते। उसके बाद तारिक बशीर चीमा और ख्वाजा साद रफ़ीक ने आके मीडिया से बात की थी और उसके अंदर भी जो है इस किस्म की कोई गुफ्तगू नहीं हुई कि जी हाँ जी हमने CM-शिप ऑफ़र की है या नहीं की। परवेज़ इलाही नहीं आए थे और वो आके बाहर आके उन्होंने ख्वाजा साद रफ़ीक के साथ मीडिया से बात नहीं की थी। उसके बाद आज सुबह जब हुकूमत के रहनुमा वफाकी वज़रा गए जाके मिलने के लिए, जब वो बाहर आए तो परवेज़ इलाही, मुन्नस इलाही और दीगर जो वफाकी वज़रा थे वो उनके साथ आए और मीडिया से उन्होंने इंटरेक्शन किया और थोड़ी देर के बाद वो बनी गाला चले गए और वहाँ पे बाकायदा तौर पर जो है सब कुछ हुआ। उसके बाद शहबाज गिल साहब ने बाकायदा तौर पर अनाउंस भी किया कि जी हमारे मामला जो हैं वो तय हो गए हैं, काफ लीग हुकूमत को सपोर्ट करेगी, हमने इनको वज़ारत आला जो है वो दे दी है। अब यहाँ पे ये तो हो गई जो खबर थी। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि आप ये ज़हन में रखिएगा कि इमरान खान साहब ने 3.5 साल, पौने 4 साल हर बार ये कहा कि जी कुछ भी हो जाए उस्मान बुज़दार को तब्दील नहीं किया जाएगा। बल्कि आज सुबह तक
آج صبح تک بھی جو ہے وہ فیاض الحسن چوہان صاحب نے پوری پریس کانفرنس کی اور اس قوم کو بتایا کہ عثمان بزدار صاحب جو ہیں وہ کتنے زبردست وزیر اعلیٰ ہیں، انہوں نے کتنے زبردست کام کیے ہیں، تو ان کی تبدیلی کیوں کی جائے، کسی صورت تبدیلی ہونی نہیں چاہیے۔ اور میرے خیال میں 5 گھنٹے کے اندر 5-6 گھنٹے کے بعد ہی جو ہے وہ ان کا استعفیٰ جو ہے وہ جمع کروا دیا گیا ہے اور عثمان بزدار نے اپنا استعفیٰ جو ہے وہ پیش کر دیا ہے۔ تو یہاں پہ کتنی جلدی صورتحال تبدیل ہوتی ہے۔ اب وہی عمران خان جو اپنی پارٹی کے رہنماؤں کے کہنے پہ، اپنی پارٹی کے لوگوں کے کہنے پہ بھی ان کو تبدیل نہیں کر رہے تھے، بالآخر جسے کہتے ہیں نا میں بلیک میل نہیں ہوں گا، بلیک میل ہو گئے، اور بلیک میل ہونے کے بعد جو ہے انہوں نے وزارت اعلیٰ اب آفر بھی کر دی پنجاب کی ق لیگ کو۔ اب سب سے بڑی جماعت ہونے کے باوجود اس وقت وزیر اعلیٰ جو ہے وہ ق لیگ کا ہی ہوگا، اور دونوں جو دو بڑی جماعتیں ہیں مسلم لیگ نون بھی اور پاکستان تحریک انصاف بھی پنجاب اسمبلی کے اندر، وہ اپنے اوپر جو حکمرانی ہے وہ ایک چھوٹی پارٹی کے وزیر اعلیٰ کی دیکھیں گی، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی حکومت دعویٰ کر رہی ہے کہ جی ہمارے جو ناراض اراکین تھے وہ بھی واپس آنا شروع ہو گئے، اور ظاہری بات ہے ساری چیز سے اپوزیشن کو ایک بہت بڑا دھچکا لگے گا کہ ق لیگ پوری طرح جو ہمارے ساتھ آنی چاہیے تھی وہ نہیں آ رہی، اور اگر وہ نہیں آ رہی تو اس کا مطلب ہے کہ جو دیگر جو ان کے الائز ہیں، جس میں ایم کیو ایم ہے، جس میں باپ ہے، جی ڈی اے کے ساتھ تو ویسے بھی پہلے بھی اتنا کوئی نہیں وہ تھا، تو لگتا ہے کہ وہ بھی شاید جو ہے وہ واپس آنا شروع ہو جائیں گے ق لیگ کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے۔ میرے خیال میں اس کا سب سے بڑا ایفیکٹ جو آیا ہے وہ کل کے جلسے کی وجہ سے بھی آیا ہے۔ کل کا جلسہ جس طرح میں نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب کی تقریر تو بڑی بورنگ تھی، البتہ کراؤڈ کافی تھا، کراؤڈ اچھا خاصا کراؤڈ آیا تھا، اور 10 لاکھ نہیں تھا لیکن پھر بھی 60 70 80 ہزار کے آس پاس کا کراؤڈ تھا، جو کہ بہت اچھا کراؤڈ تھا۔ شاید اس کی وجہ سے بھی حالات تبدیل ہو گئے ہوں، اور ان اتحادیوں نے بھی سوچا ہو کہ بھئی حالات جو ہے وہ اگر واقعی عمران خان صاحب کی ابھی بھی اتنی سپورٹ ہے تو ٹھیک ہے، ہم ابھی بھی حکومت کے ساتھ رہتے ہیں۔ اور ق لیگ کے معاملے کو اگر آپ کمپیئر کر کے دیکھیں تو ایک اور بات بھی واضح ہوتی ہے کہ نون لیگ کے ساتھ جانے میں ان کو اس بات کا رسک تھا کہ کچھ پتہ نہیں حکومت جو ہے وہ یعنی اگر اپوزیشن حکومت میں آتی ہے تو کچھ پتہ نہیں یہ 3 مہینے بعد یا 6 مہینے بعد کب یہ الیکشنز کال کر دیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے رہنے میں ان کو کم از کم 1.5 سال کی حکمرانی جو ہے وہ مل رہی ہے، سی ایم شپ مل رہی ہے، تو انہوں نے اسی کے اندر عافیت جانی کہ چلیں یہی بہتر ہے، کچھ نہیں ہوتا، 1.5 سال تو ہمیں مل رہا ہے نا۔ تو ق لیگ کی شروع سے ہی ایک یہ کوشش تھی کہ ہمیں پی ٹی آئی آفر ضرور کرے، اور پھر آخر بالآخر وہ مان ہی گئے۔ اب یہاں پہ امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ کسی صورت بھی جو ہے وہ عمران خان صاحب عثمان بزدار صاحب کو نہیں ہٹانا چاہتے تھے۔ کچھ تجزیہ کاروں کے مطابق تو یہ ان کا اتنا مشکل فیصلہ ہے کہ شاید اپنا استعفیٰ دینا ان کے لیے آسان ہوتا، لیکن عثمان بزدار کو ہٹانا جو ہے نا ان کے لیے بڑا ہی ڈیفیکلٹ فیصلہ ہے، لیکن بالآخر انہوں نے کیا ہے، انہوں نے مانا ہے، اور اب جو ہے وہ ایک نیا وزیر اعلیٰ آپ کو نظر آئے گا۔ اپوزیشن کے لیے ایک اور بہت بڑا دھچکا ہے، نمبر گیم اگر یہ پوری نہیں کر پاتے، اور جس طرح اس وقت دعویٰ ہے اپوزیشن کا کہ جی حکومت کا کہ ہمارے جو ناراض اراکین ہیں وہ بھی سارے واپس آ گئے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ایم کیو ایم کے ساتھ بھی ہمارے معاملات جو ہے وہ طے ہو گئے ہیں، ق لیگ کے ساتھ بھی معاملات طے ہو گئے ہیں، تو پھر اپوزیشن جو ہے اب شدید مشکلات کا شکار ہے، اور اس وقت جو ہے وہ ان کے لیے ان کے لیے نمبر گیم پوری کرنا جو ہے نا وہ مشکل ہو جائے گا۔ اس سے پہلے جو فگر آتا رہا 180 190 200 تک کا بھی جو نمبر آتا رہا، یہ ایک دم ساری واپسی جو ہے نا وہ حکومت کی جانب شروع ہو جائے گی۔ یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں، اگلے ویلاگ میں آپ کو انشاءاللہ مزید اپڈیٹس ملیں گی تو آپ کو آگاہ کریں گے۔ اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔